बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, एक कंपनी है फ्रेग्रेंस लैंड, याद रख लें फ्रेग्रेंस लैंड, जिसका ऑफिस जो है ना रावलपिंडी सदर मेट्रो स्टेशन के करीब है। इस कंपनी का बेसिकली काम क्या होता है कि ये सोशल मीडिया के ऊपर ना एड्स लगाती है जॉब के, कि हमारे पास जॉब है, मार्केटिंग करनी पड़ेगी आपको, सोशल मीडिया पे मार्केटिंग करनी है, एचआर की जॉब हैं, डिफरेंट किस्म की कहते हैं कि हमारे पास जॉब्स हैं और आपने इंडोर काम करना है, आउटडोर कोई काम नहीं होगा। और कहते हैं जी हमें सख्त ज़रूरत है बंदों की। मैंने इनका ऐड देखा OLX के ऊपर, इन्होंने ऐड दिया हुआ था कि हमारे पास जॉब अवेलेबल है। तो मैंने कहा चलो मुझे भी ज़रूरत है, मैं आजकल फ्री हूँ तो चलो जॉब कर लेते हैं। तो मैंने इनको अपनी CV भेजी। तो इसका जो बंदा था उसने CV चेक की और मुझे कहा कि आपका ना कल इंटरव्यू है, आपने 9 बजे पहुंचना है। और साथ में ये भी कहा कि आपने 9 बजे से लेट नहीं होना, फिक्स 9 बजे आपने पहुंचना है। पहले तो मैंने कहा कि दूर बहुत है सदर, क्योंकि मैं चक शहजाद में रहता हूँ, तो सदर जाना 1 घंटा ही तकरीबन लग जाता है, 40-45 मिनट लग जाते हैं। तो इतना दूर है बाइक के ऊपर तो बंदा की बैंड बज जाए। तो उस बंदे ने कहा कि नहीं, आप आके चेक कर लें, डिफरेंट किस्म की जॉब्स हैं, पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं, उसके अलावा फुल टाइम कर सकते हैं, उसके अलावा घर बैठे भी कर सकते हैं उसको। तो मैंने कहा ठीक है, घर बैठे करने वाली तो ढूंढते हैं सब। मैंने कहा चलो चले जाते हैं। जब मैं वहाँ अंदर पहुंचा तो वहाँ कोई 300 बंदा खड़ा हुआ था जो कि इंटरव्यू देने आया हुआ था, 300 पूरा। तो मैंने कहा ये क्या सीन हो रहा है, 300 बंदे यहाँ पे इंटरव्यू देने आए हुए हैं, तो ये इतनी सारी इनके पास नौकरियां, क्या इतना ज़्यादा क्या काम है इनके पास। खैर मैं वहाँ पे काउंटर पे गया, मैंने उनको बताया कि जी ये मुझे इंटरव्यू का ऑफ़र आया था, तो ये मैसेज चेक करें। मैसेज उनको मैंने दिखाया, उन्होंने कहा जी आपने फ़लाने कैबिन में चले जाना है। तो मैं जब कैबिन में गया तो उन्होंने वहाँ पे एक इंटरव्यू लिया छोटा सा, जी आप क्या करते हैं, पहले कौन सी काम, पहले कहाँ काम किया है, और सारे जो पूछते हैं वो पूछा। और उसके बाद उन्होंने अपनी कंपनी का बताया कि जी प्रोजेक्ट बेस इनका काम होता है और ये बिज़नेस प्रोवाइड करते हैं। मैंने कहा ठीक है, बहुत अच्छी बात होगी, बिज़नेस वाली कंपनी है तो चलो ठीक है। तो फिर कहता है जी आपको ना यहाँ पे 100 रुपये देने पड़ेंगे, तो ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी 4 घंटे की। मैंने कहा अच्छा, 4 घंटे की ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। मैंने कहा ट्रेनिंग तो ठीक है, लेकिन 100 रुपये किस चीज़ के ले रहे हैं पता नहीं। दिल में मैंने कहा 100 रुपये की कोई बात नहीं है, चलो ट्रेनिंग ले लेते हैं, चलो कोई तो एक्सपीरियंस आ जाएगा। लेकिन मैंने काउंटर पे 100 रुपये जमा कराए और दिल में तो गाली ही निकाल रहा था उनको, लेकिन क्या कर सकते थे, जब इतनी दूर से चला गया तो चलो करवाने पड़े। 100 रुपये उनको जमा करवाए और उन्होंने एक मुझे पर्ची दी कि जाओ वहाँ फलाने हाल में जाके ना बैठ जाओ। जब मैं हाल में पहुँचा तो वहाँ पे 50 एक बंदे पहले बैठे हुए थे। तो मैंने कहा चलो मैं भी बैठ जाता हूँ इनके साथ। तो साथ में कोई कोई उठ के भी जा रहे थे, कह रहे थे ये फ्रॉड है, ये है वो है। मैंने कहा चलो अब 100 रुपये दे दिए तो 100 रुपये तो पूरे करके जाए ना, ट्रेनिंग तो लेके जाएं। तो वहाँ पे तकरीबन हमने 10 बजे तक इंतज़ार किया। 9 बजे मैं गया था, 10 बजे तक वहीं हाल में बैठे रहे। तो उसके बाद 10 बजे एक बंदा आया, सही ये ना सही सूट वूट पहना हो, तो वो ट्रेनिंग देने लगा। उसने पहले 1.5 घंटा हमारा लिया ट्रेनिंग का। 1.5 घंटा उसने ट्रेनिंग यही दी कि जी बिजनेस करना चाहिए बंदे को, जॉब्स में क्या रखा है, आइडियाज़ होने चाहिए। आइडियाज़ कुछ पैसे ना भी हों तो कोई नहीं, आइडिया होना चाहिए बंदे के साथ। अगर आपके पास आइडिया नहीं है तो किसी आइडिया के साथ जुड़ जाओ तो आप भी ऊपर चले जाओगे। हमारा आइडिया जो है ना, हम परफ्यूम बनाने वाली कंपनी है, कॉस्मेटिक का सामान बनाते हैं, और हमारे आइडिया में शामिल होने के लिए आपको 25,000 रुपये जमा कराने पड़ेंगे। तो वहाँ पे मैं चकरा आ गया। मैंने कहा है ये कौन सी जॉब है यार, कि जॉब करता है बंदा के पैसे मिलेंगे, तो ये तो ले रहे हैं हमसे पैसे। खैर मैंने तो 100 रुपये दिए हुए थे, मैंने कहा पूरे करके उठूँगा इधर से, ऐसे नहीं उठूँगा। 1.5 घंटा उसने वो तकरीर की और चला गया। फिर उन्होंने कहा जी हम आपको एक और बंदा आएगा, वो बताएगा जी कि असल में काम क्या है। पहले उसका भी इंट्रोडक्शन उन्होंने वीडियो शॉर्ट से दिखाई कि जी ये बंदा बहुत पॉपुलर है, ये है वो है, तस्वीरें दिखाई और गाड़ी में से आ रहा है, ये बड़ी गाड़ी और ये साइडों पे फूल फेंक रहे हैं लोग। सारों ने कहा ठीक बंदा लग रहा है। था वो बिल्कुल ही, बस क्या कहूँ मैं। चलो उसकी तकरीर क्या थी, उसकी तकरीर थी कि जी हम पुराने ज़माने के लिहाज से चल रहे हैं, हमें अभी नए ज़माने के लिहाज से कमाई करनी चाहिए। पुराने ज़माने में लोग 20,000 कमाते थे और हम आज भी 20,000 कमा रहे हैं, लेकिन उधर के उधर ही हैं। ड्रीम लाइफ क्या होती है, स्ट्रगल लाइफ क्या होती है, बहुत छोड़ी उसने।
لیکن اس نے سب کو مطمئن کر لیا کہ 25,000 روپے جمع کرا ہی دو. 300 بندہ بیٹھا ہوا ہے. اب وہ پھر کہتا ہے جی ہم نے رکھنے صرف 15 بندے ہیں اور شارٹ لسٹ 25 کریں گے جس میں سے 15 رکھیں گے، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ کسی نے کرانے نہیں ہے جمع. میں نے بھی دماغ بنا لیا تھا کہ یہ فراڈ ہے، 25,000 کہاں سے آئیں گے، اور 25,000 ادھر جمع کرا دوں. اور یہ کون سی نوکری ہے جی کہ جی پہلے پیسے لے رہے ہیں بعد میں ہمیں کیا دیں گے. بندہ نوکری کرتا ہے کہ چلو پیسے آئیں گے، تو یہ تو پیسے لے رہے ہیں. تو ہوا کچھ یوں کہ میں جیسے ہی ہال سے نکلا میں نے کہا بھاگتا ہوں ادھر سے. لیکن ہال سے جیسے ہی نکلا وہ جس بندے نے انٹرویو لیا تھا وہ یوں ہاتھ پکڑ کے میرا کیبن میں لے گیا. تو کہتا جی ہاں جی آپ کا انٹرویو ہے. اب میں کیا کہوں اس پہ، وہاں میں کیا کہہ سکتا تھا. میں نے کہا چلو انٹرویو ہے، چلو ایسا کرتے ہیں کہ لے لو پھر انٹرویو. تو اس ایک بندے نے انٹرویو لیا، کیا یہی پوچھا جو ٹریننگ میں جو چیزیں سیکھی تھی وہ ان کے بارے میں پوچھا. تو سب مجھے پتا تھا تو میں نے بتا دیا اس کو. کہتا میں آپ کو فائنل کر رہا ہوں، تو ابھی بڑا ہمارا باس ہے وہ آپ کا انٹرویو لے گا، تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ آپ کو رکھنا چاہیے یا نہیں رکھنا چاہیے. میں نے کہا ٹھیک ہے. تو اس کے پاس لے کے گیا، اپنا سائن کیا، پھر اس باس کے پاس گیا. باس نے بلایا مجھے. باس کہتا ہے جی 25,000 کا انتظام کر لو گے. میں نے کہا ہیں تو نہیں، چلو کوشش کر لیں گے. اب میں وہاں پہ کیا کہتا کہ کرنا ہی نہیں ہے. میں نے کرنا تو نہیں تھا، دل میں تو گالی نکال رہا تھا میں. خیر کہتا ہے جی آپ میں بہت زیادہ قابلیت ہے، آپ تو بہت قابل بندے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے جی مکھن لگا رہا ہے تو چلو. دل میں تو میں سمجھ گیا تھا یہ کیا چاہتا ہے. جو ان کا باس تھا وہ کہتا میں آپ کو 25 میں شارٹ لسٹ کر رہا ہوں، آپ نا جلد سے جلد نا 25,000 روپے کا انتظام کریں. میں نے کہا 25,000 میں کہاں سے لاؤں گا. کہتے ہیں ابھی کتنے ہیں پاس. میں نے کہا 1,000 روپے. کہتے ہیں وہ جمع کرا دیں، آپ کی سیٹ ہم رکھ دیں گے، چلیں کل تک آپ 25,000 کا انتظام کر لیں. میں نے کہا یہ 1,000 روپے اگر 25,000 کا انتظام نہ ہوا تو 1,000 واپس مل جائے گا. کہتے ہیں ہاں واپس مل جائے گا. کیونکہ میں تو وہاں سے جان چھڑا رہا تھا. میں نے ان کو دیا 1,000 روپے، شارٹ لسٹ کرا لی. میں نے کہا اگر کل تک میرے سے انتظام نہیں ہوتا تو میں 1,000 روپے واپس لے لوں گا اپنے. کہتے ہیں ٹھیک ہے. مجھے تو پتا تھا 25,000 یہ ابھی لے رہے ہیں تو آگے پتہ نہیں کیا کیا لیں گے. وہاں پہ ایک بندہ میرا جاننے والا نکلا ہے. اس سے میں نے پوچھا ہاں بھی کام کیا ہے. کام کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے کام گڈ ہے فٹ ہے. میں نے کہا وہ تو ٹھیک ہے پر کام کرنا کیا ہے ادھر. کہتا کوئی کام نہیں ہے. میں نے کہا شاباش بیٹا کوئی کام نہیں ہے، تو پھر تو یہ بے کام ہی ہے. تو وہاں سے میں نکلا. پھر اگلے دن میں نے آ کے 1,000 روپے ان سے لے لیے. میں نے کہا میرے سے نہیں ہونا، میں نے نہیں کرنا یہ کام. اس طرح میں نے وہاں سے جان چھڑائی. تو بات یہ ہے کہ ان کا کام جو مجھے سمجھ آیا نا وہ یہ ہے کہ وہ ہر روز انٹرویو کرتے ہیں، ہر روز ٹریننگ دیتے ہیں، اور ہر روز وہ 15 بندوں کو سلیکٹ کرتے ہیں. 15 بندوں کو سلیکٹ کرتے ہیں، 25,000 ان سے لیتے ہیں. وہی ان کا آمدن ہے. ایک دن کا کتنا بن جاتا ہے؟ 25,000 15 لوگوں کا بن جاتا ہے اپنا 2.5 لاکھ بن جاتا ہے. 2.5 لاکھ یہ بن جاتا ہے تو ایک دن کا 2.5 لاکھ وہ کما لیتے ہیں. تو مہینے کا تو کہیں پہنچ جائے گا. وہی ان کی آمدن ہے، اور کوئی آمدن نہیں ہے، اور کوئی کام نہیں ہے. کام وہی ہے. بس آپ کو وہ سلیکٹ کریں گے، آپ نے 5-6 بکرے اور پکڑ کے لانے ہیں. آپ جتنے بکرے پکڑ کے لائیں گے وہ آپ کا پروموشن کرتے جائیں گے. یہ ہے ان کا اصل کام. اسی طرح سوشل میڈیا پہ بھی بہت ساری پوسٹیں لگی ہوتی ہیں جی ٹائپنگ کا ورک ہے ہمارے پاس، اور اس کے بعد فری لانسنگ کا ورک ہے، اور ایڈ واچنگ کا ورک ہے، اس نمبر پہ کانٹیکٹ کریں ہمیں. جب ان کے رابطہ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی اتنے پیسے جمع کراؤ اس کے بعد ہم کام بتائیں گے. یہ جو بندہ آپ سے پیسے لے رہا ہے وہ آپ کو کیسے پیسے دے سکتا ہے؟ سوچنے والی بات ہے. تو ان چکروں میں نہ پڑیں. یہ سارے سکیم ہیں، یہ سب سکیم ہوتے ہیں. جو بندہ آپ سے پیسے مانگ رہا ہے سمجھو سکیم کر رہا ہے. ٹھیک ہے چلو اپنا خیال رکھنا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.